अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए जी, नावल का आगाज़ करते हैं। आज है नावल असीर तलब की एपिसोड। और नावल शुरू करने और इस नावल को लिखा है हिबा खान ने। और नावल शुरू करने से पहले हमेशा की तरह छोटी सी रिक्वेस्ट है कि नावल पसंद आने की सूरत में लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलें जी, नावल का आगाज़ करते हैं। ये मंजर था खान हवेली का, जहाँ रात के खाने पर सब बैठे गुफ्तगू में महव थे। हदीका खानम पूरे 2 महीनों बाद आज हवेली आई थी। सब बेहद ही खुश थे उनकी आमद पर। मिशाल, हानी और मुंतहा आपस में बैठे गुफ्तगू कर रहे थे, जबकि दानियाल खान सबसे मिलता घर जा चुका था, क्योंकि नूर घर पर अकेली थी। शनावर खान जुरैद खान भी अपने खुश इखलाक नेचर के मुताबिक अपने फुप्पो के साथ बैठे गुफ्तगू कर रहे थे। अपने ऊपर जुरैद खान की गहरी बेबाक नज़रें महसूस करते मुंतहा के गाल धक दहक कर सुर्ख अनार हो रहे थे, जबकि शनावर खान और जुरैद खान के बरक्स आदिल खान को महफिल में बिठाना अच्छा नहीं लगता था। उसकी नेचर के मुताबिक इसलिए वो खाना खाकर अपने कमरे में जा चुका था। बाकी सब हॉल में बैठे बैठे दुनिया जहां की बातें कर रहे थे, जब तुराब खान की भारी आवाज़ ने सबको अपनी जानिब मतवज्जो किया। हदीका, बच्चे भी आए हैं, तो इस खुशी के मौके पर मैं सबको एक खुशखबरी देना चाहता हूँ। सबको खबर तो होगी, जुरैद खान मुंतहा बच्चे के निकाह को 10 बरस होने को हैं। अब मैं चाहता हूँ रुखसती कर दी जाए। फौजिया, बच्चे, मैं चाहता हूँ शनावर खान के लिए भी कोई लड़की पसंद कर लो। वो भी माशाल्लाह से 32 साल का हो चुका है, जुरैद से 20 दिन बड़ा है। हमें लगता है अब हमें देर नहीं करनी चाहिए। जिंदगी और मौत का कोई भरोसा नहीं है। हमें शनावर खान की शादी भी कर देनी चाहिए। मुझे उम्मीद है किसी को भी मेरी बात से कोई एतराज़ नहीं होगा। दाजी एक नज़र सबको देखकर बोले, हमें भला क्या एतराज़ हो सकता है। दाजी, दिलदार की बात पर सब ने हामी भरी। जुरैद खान तो बेहद खुश था। उसका इतने सालों का इंतज़ार ख़त्म हो जाएगा। उसकी मुंतहा उसकी दस्तरस में होगी। शनावर भी नजरें झुकाया अपने पैरों को देखने लगा। उसके जहन में वो सुर्ख रंग के फ्रॉक में खड़ी लड़की घूम रही थी, जो इसकी दिल पर कब्जा कर बैठी थी। फौजिया, बच्चा, शनावर खान के लिए कोई अच्छी सी लड़की ढूंढो। जुरैद के साथ साथ शनावर खान की भी शादी करवा देते हैं। जैसा आप चाहें दाजी। मैं भी चाहती हूँ मैं अपने बेटे के लिए चांद सी दुल्हन लाऊं। दाजी, मैं अभी शादी नहीं करना चाहता, मुझे कुछ वक्त चाहिए। आप जुरैद खान की शादी कर दें, उसके बाद मेरी देखी जाएगी, लेकिन मैं अभी शादी नहीं कर सकता। शनावर खान बेचैनी से बोला। तुराब खान ने एक नज़र शनावर खान को देखा। ठीक है, जैसा तुम चाहो शनावर खान, लेकिन जुरैद खान की शादी के बाद हम तुम्हारे सर पर भी सेहरा बांधना चाहते हैं। जी दादी, जैसा आपका हुक्म। तो फिर ठीक है, जुरैद खान और मुंतहा की रुखसती इस महीने के आखिर में होगी। तैयारियां शुरू कर दो सब। और फौजिया, बच्चा, अपने बेटों के लिए दूल्हे देखने लग जाओ। तुराब खान की बात सुनकर जुरैद की नज़रें बेसाख्ता मुंतहा खान की तरफ उठी, जो पहले ही उसे देख रही थी। जुरैद खान ने उसके शौक चेहरे को देखते आईब्रो झुकाकर एक आंख मारी, जिस पर मिशाल ने मुंतहा को कोनी मारकर मायने खेज निगाहों से देखा। मुंतहा ने हड़बड़ाकर नजरें फेरी और सर झुकाकर अपने कमरे में भागी। उसे अब सबके सामने ठहरना नामुनासिब लगा। ऊपर से उसके खान की बेबाक निगाहें। मिशाल और हानिया भी मुंतहा को चढ़ाने के मकसद से उसके पीछे गई। जुरैद खान, आपको कोई एतराज़ है? तुराब खान ने सवालिया नजरों से अपने सपूत को देखा। मैं तो कब का तरस रहा था दादी, आप ही थे जो मजाल है कभी मेरी शादी की बात छेड़ी हो। जुरैद खान सोचता मुस्कुराया। अगर महफिल में ये बात कहता जरूर दिलदार खान की जूती पड़ती। नहीं दादी, मुझे कोई एतराज़ नहीं, आप चाहे आज ही कर दें। जुरैद खान की बात पर हॉल में बैठे पुरनफूस का कहका गूंजा। मैं भी आप सबको यहाँ दानियाल खान की शादी की दावत देने आई थी, लेकिन यहाँ तो माशाल्लाह मेरे प्यारे खूबरू भतीजे की पहले ही बात चल गई। हदीका बेगम तो मोहब्बत से जुरैद खान के माथे पर लब रखे बोली, लेकिन हदीका, इतनी जल्दी? नूर तो अभी छोटी है। नूर तो अभी छोटी है ना, तुम पहले हसाम खान की कर दो। फौजिया खानम जरा परेशानी से बोली। भाभी, हसाम तो मेरे हाथों से निकल चुका है। वो तो कभी कभी घर आता है, उसे बस अपना मिशन पूरा करना है। मजाल है जो कभी मेरी बात मान ले। पता नहीं कौन कौन से गम दिल से लगा बैठा है। शादी की बात सुनता है तो भड़क जाता है। दानियाल के बाबा ने यह फैसला किया है, नूर और दानियाल की शादी कर दी जाए। घर की बेटी है, घर में रहेगी, पढ़ाई
پڑھائی ہے تو وہ شادی کے بعد بھی کر لے گی۔ میں چاہتی ہوں دانیال خان اور زرید خان کی شادی ایک ساتھ کر دی جائے۔ اس سے اور اچھا کیا فیصلہ ہو سکتا ہے بھابھی؟ پھر تیاری شروع کرتے ہیں۔ سب کے درمیان شادی کی تاریخ فکس ہونے پر مبارکباد چلنے لگی۔ ہر نفوس کے چہرے پر خوشی کی رمق صاف جھلک رہی تھی۔ واہ، مجھ سے پہلے کر رہا ہے شادی؟ میں بڑا ہوں، مجھ سے تو کسی نے پوچھا بھی نہیں، اور تیرے چہرے پر سہرا سجانے کی تیاریاں شروع ہو چکی۔ زرید خان کے کان میں سرگوشی نما آواز میں شناور خان اپنے لب جل بھن کر بولا، تو بڈھا ہی مرے گا میرے یار۔ زرید خان اس کی حالت پر چوٹ کھاتا بولا، بیٹا تیری ہونے دے، تیری شادی کے اگلے ہفتے اس حویلی میں نہ بیوی کو نہ لایا نا تو میرا نام بدل دینا۔ شناور خان اسے گھورتے ہوئے بولا۔ پانی کمبل میں دبکی نور بنا آواز روتے ہوئے پانی مانگ رہی تھی، لیکن وجود میں اتنی طاقت نہیں تھی، خود اٹھ کر پانی پی لی۔ دانیال خان جو اپنے لیے کھانا لینے کچن جا رہا تھا، نور کے کمرے سے دبی دبی رونے کی آوازیں سنتے پریشانی سے اس کے کمرے میں داخل ہوا، جہاں نور کمبل میں دبکی کپ کپا رہی تھی۔ دانیال خان نے پریشانی سے اس کے چہرے سے کمبل ہٹایا، اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھا۔ ہاتھ رکھتے اسے ایسا لگا جیسے اس نے گرم توے پر ہاتھ رکھ دیا ہو۔ چہرے پر پریشانی کے تاثرات کے ساتھ ساتھ بل بھی نمودار ہوئے۔ نور جو نیم بے ہوشی میں بڑبڑا رہی تھی، نیم آنکھیں کھولے دانیال خان کو دیکھتے پانی مانگنے لگی۔ ٹیبل پر پڑے جگ سے دانیال خان نے پانی اٹھا کر گلاس نور کے لبوں سے لگایا۔ اس نے ایک ہی جست میں سارا پانی انڈیل ڈالا۔ تمہیں تو بہت تیز بخار ہے، چلو ہاسپٹل لے چلوں۔ کیا ضرورت تھی گھر پر اکیلے رہنے کی؟ موم کے ساتھ چلی جاتی۔ ماتھے پر بلوں کا جال ڈالے دانیال خان چاہتے ہوئے بھی اپنا لہجہ نرم نہیں رکھ پایا۔ نور کی آنکھوں سے گرم سیال بہنے لگے۔ اسے اپنی آنکھوں میں بے حد جلن ہوتی محسوس ہونے لگی۔ چلو اٹھو، جلدی سے ہسپتال لے چلو، بہت تیز بخار ہے تمہیں۔ مجھ سے نہیں اٹھا جا رہا، مجھے ٹیبلٹ دے دیں پلیز، میں ٹھیک ہو جاؤں گی۔ نور کی بے تکی بات پر دانیال خان نے غصے سے اپنی مٹھیاں بھینچیں۔ وہ ابھی اس پر غصہ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ میڈم جو بیمار تھی، جتنا تمہارا قد ہے نا ویسے تمہاری سوچ بھی چھوٹی ہے، ٹڈی لڑکی۔ آپ نے مجھے پھر سے ٹڈی بولا، میں موم سے آپ کی شکایت لگاؤں گی۔ مجھے نہیں جانا آپ کے ساتھ کہیں۔ نور گھرائی، لیکن آنکھوں سے آنسو بہنا جاری تھے۔ اسے بے حد سردی لگ رہی تھی۔ بالوں میں ہاتھ پھیرتے دانیال خان اس کی بے جا ضد کی وجہ سے میڈیسن اور پانی لینے گیا کہ نور کی پٹیاں کر سکے، جس سے اس کا بخار کم ہو۔ تھوڑی دیر بعد دانیال خان کمرے میں آیا تو نور کو غنودگی میں جاتے دیکھ دانیال خان نے پہلے اسے میڈیسن کھلائی، جسے چو چرا کیے بنا اس نے کھا لیا۔ اپنے رومال کو پانی کے باؤل میں ڈبوئے نور کے سرہانے بیٹھ کر پٹیاں کرنے لگا۔ کیا کمی ہے آخر اس لڑکی میں؟ دانیال خان خدا نے بہت حسن سے تراشا ہے۔ نور کے خوبصورت پر نور چہرے کو دیکھتے دانیال خان کے دل نے کہا تھا۔ اپنی سوچوں کو جھٹکتے دانیال خان مسلسل آدھے گھنٹے سے نور کی پٹیاں کر رہا تھا، جس کے باعث تھوڑا بخار اس کا اتر چکا تھا۔ ابھی دانیال خان بیڈ سے اٹھتا جب بے ساختہ نور نے نیم بے ہوشی میں اس کی گود میں اپنا سر رکھا۔ دانیال خان نے اس کا سر اٹھا کر تکیے پر رکھا اور خود اپنے کمرے میں حدیقہ خانم کو نور کے بارے میں آگاہ کرنے چلا گیا۔ تقریباً 20 منٹ کے بعد دانیال نے نور کا بخار چیک کرنے آیا، جو کہ کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ الماری سے نور کی بڑی سی چادر نکالتے دانیال خان نور کے اوپر سے کمبل ہٹا کر اچھے سے اس پہ لپیٹ کر اپنی باہوں میں اٹھا کر گاڑی تک لایا۔ فرنٹ سیٹ پر اسے احتیاط سے بٹھاتے دانیال نے گاڑی کا رخ ہاسپٹل کی طرف کیا اور ساتھ حدیقہ خانم کو انفارم کر دیا۔ وہ نور کو ہسپتال لے کر جا رہا تھا، جس سے حدیقہ خانم کو کچھ تسلی ہوئی، ورنہ نور کے بخار کا سن کر وہ خود حویلی سے نکل چکی تھی۔ تھوڑی دیر بعد گاڑی ہاسپٹل کے سامنے رکی۔ دانیال خان نے نرمی سے نور کے وجود کو باہوں میں بھرتے چیک اپ روم کی طرف لایا۔ ڈاکٹر نور کا چیک اپ کرنے لگی، جبکہ دانیال خان باہر کوریڈور میں ٹہلنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر نے دانیال خان کو اندر بلایا، جسے سنتے وہ فوراً روم میں آیا۔ دیکھیں، آپ کی مسز کو بہت تیز بخار ہے، جو کہ ان کے لیے خطرے کا باعث بن سکتا ہے۔ یہ مسلسل 5 گھنٹوں سے بخار میں تپ رہی ہیں، آپ کو ان کی کیئر کرنی چاہیے۔ یہ میں نے کچھ میڈیسن لکھ دی ہے، یہ ٹائم پر کھلائیں اور بھرپور خیال رکھیں اپنی مسز کا۔ ڈاکٹر پرچی لکھتے دانیال خان کو ہدایت دینے لگی۔ مسز سنتے دانیال خان نے غصے سے اپنی مٹھیاں بھینچی۔ ہوش کب تک آ جائے گا؟ کچھ دیر میں ان کا بخار اتر جائے گا اور انہیں ہوش آ جائے گا، آپ لے جا سکتے ہیں اپنی مسز کو۔ ہاسپٹل بیڈ پر پڑے معصومیت سے بھرپور چہرے کو دیکھتے دانیال خان کے ماتھے پر بل نمودار ہوئے، جس نے آج اسے اتنا خوار کیا۔ ڈاکٹر سے دوائیوں کی پرچی لیتا دانیال نور کو باہوں میں بھرتے جا چکا تھا۔
दानियाल खान, तुम कहाँ थे जब हमारी बेटी बीमार बुखार में तप रही थी? अदिका खानम गुस्से से इस्तफार करने लगी। उनको अपने छोटे सपूत पर बेहद गुस्सा आ रहा था, जिसके होते हुए भी इनकी बेटी बुखार में 5 घंटे तप रही थी। नूर के सराहने बैठी अदिका खानम उसकी पट्टियां करती जा रही थी। मोम में यही था, इसलिए तो अभी तक सही सलामत है, वरना खुदाई हकीकी को पहुंच चुकी होती अभी तक। दानियाल खान दांत कुचकुचाते हुए बोला। एक तो इसने मदद की, ऊपर से इसकी मॉम उस पर गुस्सा भी कर रही थी, जिसकी वजह नूर थी। इसलिए तो दानियाल खान को नूर खटकती थी। उसकी मॉम दोनों भाई बहनों से ज्यादा उसे तरजीह देती थी। हम तुम्हारी शादी की तारीख रखाए हैं जुरैद खान, और तुम्हारी शादी एक साथ हवेली में अगले हफ्ते होगी। हम अगले वीक हवेली जाएंगे, तुम्हारे निकाह के बाद ही वापस आएंगे। अधिका बेगम एक एक लफ्ज चबा चबा कर सख्ती से बोली। मॉम अब शादी भी फिक्स कर आई, मुझसे राय तक नहीं ली, और डैड आप भी मॉम के साथ मिले हुए हैं। दानियाल खान बेहद ही ऊंची आवाज में जारवन खान को देखते बोला, जो हमेशा सारे मामले में खामोश रहता। जारवन खान था ही बेहद संजीदा, अपनी फैमिली से बेहद अजीज थी, लेकिन वो सारे मामले अपनी बेगम पर छोड़ता। उसकी सोच के मुताबिक उनकी बेगम से अच्छा फैसला और कोई नहीं कर सकता था। आवाज़ नीचे करके बात करो दानियाल खान, अब तुम अपने बाबा से चीख कर बात करोगे? अगर तुमने ये शादी ना की, मेरा मरा हुआ मुंह देखोगे। हदीका खानम घुराई। मॉम प्लीज ब्लैकमेल करना बंद कर दे। दानियाल खान ने कदरे कम आवाज में जब्त से कहा। तुम्हें फैसला करना होगा दानियाल खान, या तो तुम ये शादी करोगे या अपनी मॉम का मरा हुआ मुंह देखोगे। मॉम प्लीज मरने की बातें ना करें, मैं करूंगा शादी। दानियाल खान झुलसा देने वाली निगाह नूर पर के वजूद पर डालता बोला, टिड्डी तुम्हें तो मैं देख लूंगा, एक बार शादी होने दो। अदिका खानम के चेहरे पर फतेहमंदी की मुस्कुराहट देखते दानियाल खान नफी में सर हिलाता अपने कमरे में चला गया। बेड ग्राउंड से टेक लगाए सिगरेट के गहरे गहरे कश भर रहा था। पिछले 1 घंटे से मुसलसल उसकी सोचों का मरकज काली कांच सी आंखों वाली खूबसूरत पठानी थी। शदीद थकावट से हसाम खान ने अपनी आंखें मूंदी। एक भी सेकंड चैन न आते हसाम खान ने अपना मोबाइल ऑन किया। खूबसूरत पठानी नक्कूश वाली लड़की को देखते लब मुस्कुराए थे। काश तो मेरी होती, काश खुदा तुम्हें मेरे नसीब में लिखता। काश मैं तुम्हें अपना बना सकता, मेरे दिल से तुम्हारी मोहब्बत ख़त्म ही नहीं होती, दिन ब दिन बढ़ती है। खूबसूरत लड़की, लेकिन तुम मेरी नहीं हो, किसी और की हो। एक यही ख्याल असाम खान को दिन में 1000 बार मात देता है। काश खुदा कोई मुआवजा कर दे तो मेरी हो जाओ। काश काश मैं तेरे नाम का नुक्ता होता, तुम ना रहती अगर मैं ना होता। 6 फुट 3 इंच दराज कद लिए हसाम खान कमरे की टेरेस पर आ चुका था। तेज हवा के बायस ब्राउन सिल्की बाल माथे पर बिखर रहे थे। सफेद दुधिया चेहरा तकलीफ से सुर्ख था। अपनी कैफियत उसे खुद समझ नहीं आ रही थी। आखिर वो चाहता क्या है? अंदरूनी कश्मकश तबाहकुन है। वो गुफ्तगू जो हमारी रूहों के अंदर बगैर किसी जवाब के हो रही होती है, थका देती है। आज फिर क्यों मुंह फुलाया है मेरी जान? महानूर उर्वा के गिर्द अपना हिसार बांधते हुए बोली, यार मेरे पास मेरी कुछ ज़रूरी चीज़ें ख़त्म हो चुकी हैं। मेरे पास पैसे नहीं है, मैं कैसे लूँ? एक आंसू निकल कर उर्वा के बालों में जज्ब हुआ। क्या मतलब पैसे नहीं? अफनान भाई जो पैसे भेजते हैं वो कहाँ गए? उस बुढ़ी को बोल पैसे दे तुम्हें, वो तुम्हारे भाई के कमाए हुए पैसे हैं पगली। मैंने ताई से पैसे मांगे थे, उन्होंने मना कर दिया, कहती है भीख ना मांगू। अपना चेहरा हाथों में छुपाए उर्वा सिसकी थी। एक ही तो दोस्त थी, क्या करती थी शेयर उसकी, जिससे वो अपने दिल की हर बात, एक दोस्त ही तो थी जिससे वो शेयर करती थी अपने दिल की हर बात। अरे बुद्धू पगली, तुम्हारी जगह मैं होती मुंह ना तोड़ देती इस बुढ़ी का। तुम बहुत मासूम हो मेरी जान, तुम्हारी ये मासूमियत एक दिन तुम्हें ले डूबेगी। महानूर गहरा सांस भरती बोली। उसे अपनी इस पागल दोस्त से इस तरह की हमाकत की उम्मीद नहीं थी, जिसे अपने ही भाई के पैसे मांगते हुए बकारन कहा जाता है, और वो खामोश रहती है। तुम परेशान ना हो मेरी जान, जो सामान चाहिए मुझे कहना, मैं लाकर दे दूंगी। महानूर उर्वा के आंसू पोंछते हुए बोली। महानूर एक अच्छे अमीर घराने से ताल्लुक रखती थी, जिससे वो उर्वा की आसानी से अखराजात पूरे कर लेती थी। उसे अपनी बेवकूफ़ दोस्त का पता था, इसलिए खुद ही उसे सब ज़रूरी सामान ला कर देती थी। सही कहते हैं, मेरे माँ बाप के बच्चे कभी खुश नहीं रहते, वो इस जालिम दुनिया की जुल्मत का निशाना बनते हैं। इस मरहले से उर्वा बखूबी वाकिफ थी। अल्लाह तुम्हारे जैसी दोस्त सबको दे मेरी जान, बहुत अच्छी हो तुम। उर्वा महानूर को गले लगाते प्यार से बोली, तुम तो मेरी जान हो, तुम्हारे लिए जान भी कुर्बान। महानूर मोहब्बत पाश लहजे में बोली।
माही, क्या मोटी लड़कियों के रिश्ते बुढ़ों से कराए जाते हैं? अपनी आंखों में आई नमी को साफ करते वो उदासी से बोली, पगली ये बकवास किसने की है? और तुझे किसने बोला तू मोटी है? तू तो मेरा क्यूट सा पांडा है। खबरदार, अगर आइंदा खुद को मोटी कहा मार खाएगी। और तू शहजाद भाई को नहीं, अफनान भाई जैसे हैंडसम डैशिंग बंदे को डिजर्व करती है। तुम्हारी ये ऐनक के पीछे खूबसूरत सुर्ख आंखें किसी को भी अपना असीर बना सकती हैं। अच्छा तुम कहती हो तो मान लेती हूँ। फिर दोनों एक दूसरे को देखते मुस्कुरा दी। और वह की एक वाहिद दोस्त जो उसके चेहरे पर मुस्कुराहट लाने की बायस बनती थी। ऐसे दोस्त भी नसीब से मिलते हैं। दोस्त के मामले में उर्वा बहुत खुश नसीब थी। एक सुकून सा उसे मिलता था महानूर से बात करके। कुछ दोस्तें सुकून बनने का बायस भी होती हैं। हेलो माही, लिसन। फायजा महानूर को अपनी जानिब मतवज्जो करने लगी, क्योंकि उनकी क्लास फेलो थी। हेलो फायदा, हाउ आर यू? कैसे याद करना हुआ? आई एम फाइन यार, मुझे तुमसे कुछ हेल्प चाहिए असाइनमेंट में। सुना है आज न्यू प्रोफेसर आने वाला है, प्रोफेसर उमर की जगह है। किसने कहा? महानूर हैरत से बोली, तुम दोनों को नहीं पता? सुबह से कॉलेज में ये बात किसी वायरस की तरह फैल चुकी है। अच्छा, हमें तो नहीं पता। खैर आने दो, न्यू प्रोफेसर को देख लेंगे कैसे हैं। अल्लाह करे प्रोफेसर उमर जैसे खड़ूस ना हो, वरना मैंने फैंसी लगाकर खुदकुशी कर लेनी है। माँ नूर के टेढ़े मेढ़े मुंह बनाने पर दोनों हंस पड़ी थी। माही, तो फायदा की हेल्प कर, मैं वॉशरूम से होकर आती हूँ। वैसे भी क्लास स्टार्ट होने में 10 मिनट है। और वह दोनों से एक्सक्यूज करती वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। यूनी कैसी लगी? जबरदस्त। लाला ठीक है, बाहर से तो अब 1-2 दिन क्लासेस लेकर पता लगता है कैसी है, बाकी सब तो ठीक है। आदिल खान फोन कान से लगाए दूसरे हाथ में लैपटॉप पकड़े यूनिवर्सिटी की पार्किंग से निकलता अपने केबिन की तरफ जा रहा था। यूनिवर्सिटी 5 फ्लोर पर मुश्तमिल थी। सीढ़ियों पर जाने में काफ़ी टाइम लग जाता था, तब लिफ्ट से ही जाते थे। और वह वॉशरूम से सीधा अपने फ्लोर पर जाने लगी, क्योंकि माही ने उसे कहा मैं तुम्हें वहीं मिलूंगी। बेस्ट ऑफ लक, तुम्हारा दिन अच्छा गुजरे। शुक्रिया प्यारे लाला, चलें फिर बात करते हैं। मैं अपने केबिन की तरफ ही जा रहा हूँ, 4 फ्लोर पर है। ठीक है, घर पर मिलते हैं, अल्लाह हाफिज। आदिल कॉल बंद करते मोबाइल को पॉकेट में रखते लिफ्ट में दाखिल हुआ। और वह लिफ्ट को बंद होते हड़बड़ाते भागते लिफ्ट में दाखिल होती गहरे गहरे सांस लेने लगी। उसके दाखिल होने के 1 सेकंड बाद लिफ्ट बंद हो चुकी थी। शुक्र अल्लाह जी, मैं पहले दाखिल हो गई। और वह आंखें बंद करते बुड़बुड़ाई। अपने पास किसी की मौजूदगी महसूस करते उसने झट से अपनी आंखें खोली और आंखें मजीद हैरत से फैल सी गई। सामने ही एक नौजवान लड़का खड़ा था। ब्लू 3 पीस सूट में फॉर्मल ड्रेसिंग में इंतहा का हैंडसम और डैशिंग लग रहा था। आदिल ने आंखें सुकेड़ कर अपने सामने खड़ी लड़की को देखा, जिसकी सांसें फूल चुकी थी। अपने भारी सरापे के साथ चेहरे पर बला की मासूमियत थी, जबकि चश्मे के पीछे छुपी आंखें फैली हुई थी। सॉरी, अपने आप को जल्दी से नॉर्मल करती और वह सॉरी कहते अपने गिर दुपट्टा ठीक कर गई। आप ठीक हैं? उर्वा को गहरे गहरे सांस लेते देख आदिल ने पूछा। इतना तो वो समझ चुका था, वो स्टूडेंट है। यस आई एम ओके, थोड़ी मोटी हूँ, न चलने से सांस फूल जाती है। उर्वा की बात सुनते आदिल ने अपनी मुस्कुराहट रोकी, जो खुद को थोड़ी सी मोटी कह रही थी, लेकिन उसके सरापे को देखते वो थोड़ी नहीं, बहुत ज्यादा मोटी लगती थी। जिसे जैसे लिफ्ट खुली, उर्वा जल्दी से अपने क्लासरूम की तरफ भागी, जबकि आदिल खान कंधे उचकाते अपने केबिन की तरफ चला गया। शानदे हानि शानदे को देखते खुशी से चीखी। शानदे कॉलेज के गेट को अबूर करने वाली थी। जानी पहचानी आवाज सुनती मुड़ी। हानि के नजरों के ताक़ब में शनावर खान ने देखा, जहां वही लड़की खड़ी थी जो इससे टकराई थी, जिसकी मासूम आंखों ने उसे पूरी रात बेचैन रखा था। हानिया मुस्कुराते हुए शांदे के गले लगी। अल्लाह हाफिज लाला। हानि पीछे मुड़कर शनावर को अलविदाई कलमात कहती शांदे के साथ अंदर चलेगी। शनावर खान की नज़रों ने दूर तक शांदे का पीछा किया, जब तक वो इसकी नज़रों से ओझल ना हो गई। शनावर खान अपनी घनी बियर्ड पर हाथ फेरता अपने जज्बात को काबू करने लगा और गाड़ी का रुख डेरे की तरफ कर लिया। प्रोफेसर बासित ने उसे आज का सारा शेड्यूल समझाया, जिसे बगौर पढ़ते आदिल खान फर्स्ट लेक्चर लेने के लिए जा चुका जा चुका था। उसे क्लास में दाखिल होते देख सब एहतरामन खड़े हुए, क्योंकि वो प्रोफेसर बासित के साथ दाखिल हुआ था। सारी लड़कियां महवत से आदिल खान की पर्सनैलिटी को देख रही थी। अगर कोई देखता तो देखता ही रह जाता। 6 फुट से निकलता कद, काले घने बाल, हल्की घनी सी बियर्ड, काली गहरी आंखें, वो सूटेड बूटेड खड़ा सबको अपनी जाने मतवजो कर गया। हेलो एवरीवन, ये न्यू प्रोफेसर आदिल खान है, जो प्रोफेसर उमर की जगह आए हैं। अब से ये आपकी क्लास लेंगे, उम्मीद करता हूँ। हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ मेरा पढ़ाने का तरीका आप सबको पसंद आएगा।
सॉरी लिखा हुआ है ये आपकी क्लास लेंगे। उम्मीद करता हूँ हेलो एवरीवन, आप लोग मुझे प्रोफेसर खान बुला सकते हैं। उम्मीद करता हूँ मेरा पढ़ाने का तरीका आप सबको पसंद आएगा। आदिल खान खुश इखलाकी से बोला। मैं दूसरी क्लास लेने जा रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम हुई मिस्टर आदिल आप हमें बता सकते हैं। ये कहते प्रोफेसर बासित अपनी क्लास लेने चले गए। अपना लैपटॉप टेबल पर रखते हुए सबकी जानिब इंट्रोडक्शन लेने के लिए मतवज्जो हुआ। जब सबसे पहले उनकी नज़र दूसरे बेंच पर बैठी उर्वा पर पड़ी, जिसकी आंखें फैलते बाहर को उभर आने वाली थी। सबसे इंट्रोडक्शन लेते आदिल ने लेक्चर दिया। ब्रेक तक वो लेक्चर देता रहा। ब्रेक होते ही वो अपने केबिन में रेस्ट करने चला गया। बाकी लेक्चर बाद में लेने का सोचते। क्या सोच रही हो? अपने हाथों को उर्वा के चेहरे के सामने लहराते महानूर बोली, जो कि गहरी सोचों में गुम थी। यार प्रोफेसर खान, वो मैं लिफ्ट में। उर्वा हिचकिचाते बोली। उसे बेहद शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। क्या वो लगा रखा है? ठीक से बोल, क्या हुआ? प्रोफेसर खान क्या? यार वो सुबह मैं लिफ्ट में। उर्वा ने सारा किस्सा माही को सुना डाला, जिसे सुनते बेसाख्ता माही को हंसी का दौरा पड़ा। पागल यार, तुझे क्या ज़रूरत थी उन्हें कहने की कि मैं थोड़ी मोटी हूँ? पगली, वैसे यार कितना हैंडसम है, काश मैं पटा लूँ, मेरा बंदा बन जाए। माही हसरत से बोली। पागल चुप कर, ऐसे नहीं कहते। क्या पता वो पहले ही मैरिड हों। नहीं यार, प्रोफेसर की पर्सनालिटी देखकर वो बिल्कुल भी सिंगल नहीं लगते बेचारे। वो बिल्कुल भी मंगल नहीं लगते बेचारे, सिंगल ही लगते हैं। अच्छा बस छोड़ प्रोफेसर नामा, चल कैंटीन चलें, कुछ खिला दूँ, बहुत भूख लगी है। अपने पेट में दौड़ते चूहों पर हाथ फेरते उर्वा मासूमियत से बोली। माही मुस्कुराते साथ कैंटीन की तरफ बढ़ गई। यार अगर पढ़ने में ना मेरे से गलती हो जाए तो प्लीज़ उसको इग्नोर कर देना, क्योंकि समटाइम सेंटेंसेस प्रॉपर नहीं लिखे होते हैं, समटाइम वर्डिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है, इसलिए सेंटेंस फिर ख़राब हो जाता है। प्लीज़ इग्नोर कर दीजिएगा। शांति डरते डरते घर में दाखिल हुई थी, मगर सामने ही अपने लाला को बैठे देखकर उसके माथे पर पसीने की नन्ही नन्ही बूंदें आई। कहाँ गई थी तुम? वो धाड़ते हुए बोला। वो लाला कॉलेज। शांति ने शांति से खौफ के मारे बोला नहीं जा रहा था। उसे पता था आज फिर उसकी खैर नहीं है। मैंने तुम्हें कितनी दफ़ा मना किया, तुम घर से बाहर नहीं जाओगी। वो उड़ता वक्त के करीब आते शांति का मुंह दबोचा था। लाला दर्द हो रहा है, छोड़े। शांति के आंखों से आंसू निकलकर उसके गालों पर लड़क रहे थे। बेगैरत लड़की, तुझे बड़ा शौक है बाहर जाकर मर्दों को देखने। अब्बू ने एडमिशन दिलवाया है। शांति के बड़ी सी हिचकी भरते कहा था। एक जोरदार थप्पड़ शांति के खूबसूरत चेहरे पर पड़ा था। दफा हो जाओ बेगैरत लड़की, यहाँ से, और आइंदा घर से मत निकलना। छोड़ो इसे, मैंने दाखिला करवाया, तुम कौन होते हो मना करने वाले? उसका बाप जिंदा है, समझे? तुम छोड़ो इसे, और अगर आइंदा मेरी बच्ची को हाथ लगाया तो तेरी खैर नहीं। ये सारा वाक़या देखकर रोज़ी खान भड़क कर बोला। उसने शाकिरा जैसी औरत से शादी करके अपनी ज़िंदगी जहन्नम बना ली थी। शांति एक नज़र शाकिरा के मकरू चेहरे को देखकर कमरे में भागकर कुंडी लगाकर रोते हुए दरवाजे के साथ ही बैठ गई। ये शुक्र था उसका बाप सही वक्त पर घर आ गया, वरना शांति मार खा खा कर बदतर हालत हो जानी थी। अल्लाह पाक मुझे भी मेरी अम्मी के पास बुला ले। क्यों पैदा किया है मुझे यहाँ, इस बेहिस दुनिया में? बहुत जालिम है, मैं मर जाऊंगी या अल्लाह पाक। मुझे तकलीफ होती है, ऐसी ज़िंदगी थे मुझे भी बाकी लड़कियों की ज़िंदगी की तरह ज़िंदगी गुजारनी है। शांति रोते हुए अपने अल्लाह से शिकवा करने लगी। बेशक जिसके सर पर माँ का साया नहीं होता वो ऐसे ही दरबदर होती है। मुंतहा किचन में खाना बना रही थी। वैसे तो हवेली में बहुत ज़्यादा मुलाजिम थे, मगर सबको मुंतहा के हाथों का खाना पसंद था, ख़ास तौर पर जुरैद को। जुरैद खान जो फ्रेश होकर नीचे आया था, आज भी वो अपनी सारी मीटिंग अटेंड करते दोपहर 4 बजे तक आ गया था। मुंतहा को किचन में देखकर बड़े बड़े कदम उठाते किचन में आया। किचन में कोई नहीं था सवाई मुंतहा के। जुरैद ने मुंतहा की कमर के गिर्द अपना मजबूत हिसार बांधा। खान छोड़े, कोई आ जाएगा। जानी पहचानी खुशबू अपने पास महसूस करते मुंतहा गहरा सांस भरकर बोली, आने दो, अच्छा होगा, फिर हमारी रुखसती जल्दी हो जाएगी। जुरैद मुंतहा की गर्दन में मुंह छुपाता हुआ बोला, बहुत ही कोई बेशरम और ढीठ है। एक ही हफ्ता है, इंतजार कर लें थोड़ा। आप मुंतहा अब मुंतहा सीधे होते हुए बोली। दोनों के दरमियान बस 1 इंच का फासला था। जुरैद की गरम गरम सांसें मुंतहा अपने चेहरे पर महसूस कर रही थी। छोड़े ना। मुंतहा अपनी कमर पर जुरैद खान के मजबूत हिसार को महसूस करते हुए बोली, अच्छा पहले एक किस तो दो, फिर पहले एक किस तो कर दो गाल पर, फिर छोड़ूंगा। कोई आ जाएगा। खान शर्मो हया बेच कर आए हैं क्या?
نہیں وہ تو سنبھال کے رکھی ہے، شادی والی رات ساری شرم و حیا بیچ کر آؤں گا۔ زرید خان آنکھ مارتے ہوئے بولا۔ منتہا بیٹا جلدی کرو، کھانا کب تک پکے گا؟ فوزیہ چاچی کی آواز سن کر زرید جلدی سے منتہا سے جدا ہو کر کچھ فاصلے پر کھڑا ہو گیا۔ جب فوزیہ کچن میں داخل ہوئی، زرید بچہ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ کچھ نہیں چچی، بس منتہا سے پوچھنے آیا تھا کھانا تیار ہے یا نہیں، بھوک لگی ہے، زرید سر کھچاتے ہوئے بولا اور وہاں سے چلا گیا۔ بیٹا کھانا تیار ہے کیا؟ فوزیہ مسکراتے ہوئے منتہا سے پوچھنے لگی۔ جی مامی جان تیار ہے، پھر جلدی سے کھانا لگاؤ میرا بچہ، میں روشنا کو بلاتی ہوں تمہاری مدد کر دے۔ ٹھیک ہے مامی، منتہا مسکراتے ہوئے کھانا نکالنے لگ گئی۔ حجرے میں شناور اور زرید خان کھانا کھانے کے بعد چائے پی رہے تھے۔ شناور، زرید خان جو رف حلیے میں گرے ٹی شرٹ کے ساتھ بلیک ٹراؤزر پہنے بیٹھا تھا، چائے کے مگ کو میز پر رکھتے ہوئے شناور کو پکارا۔ شناور خان جو بلیک شرٹ کے ساتھ بلیک ٹراؤزر پہنے باہر کے نظاروں میں گم تھا۔ اس نے بغیر دیکھے جواب دیا، مجھے تم کچھ بدلے ہوئے لگ رہے ہو۔ زرید خان نے چائے کا گھونٹ بھر کر کہا۔ شناور نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ مسکرا کیوں رہا ہے؟ میں نے کون سا لطیفہ سنایا ہے؟ زرید خان نے تیور چڑھا کر کہا۔ تو کیا کروں؟ تو بتا۔ شناور خان آگے ہو کر بیٹھا۔ میری بات کا جواب دے۔ زرید خان تکیے سے ٹیک لگاتے بولا۔ یہ تبدیلی کیسے شناور خان میں؟ چل اب سچ بتا، کیا کرتا پھر رہا ہے؟ مجھے تو کسی لڑکی وڑکی کا چکر لگ رہا ہے۔ زرید خان مسکراہٹ چہرے پر سجائے آنکھ دبا کر بولا۔ شناور خان نے اسے گھورا۔ آنکھیں نہیں دکھا، اب یہ بتا، جب داجی نے شادی کا کہا تو نے کیوں انکار کیا؟ مجھے سچ سچ بتا کہ کیا بات ہے، ورنہ میں زرید ابھی کچھ بولتا کہ شناور بولا۔ کوئی لڑکی ہے ایک نظر میں، آنکھوں سے دل میں اتر گئی ہے۔ دیکھا، مجھے پہلے ہی شک تھا، جو تو یہ اکیلے بیٹھ کر مجنوں کی طرح مسکرا رہا ہوتا ہے۔ زرید خان نے ہاتھ پر ہاتھ مارا اور ہنسا، جیسے اس کے ہاتھ خزانے کا سرا لگ گیا ہو۔ کیا گل کھلائے ہیں ابھی تک؟ زرید خان نے اپنی دھن میں سوال کیا۔ شناور نے عجیب نظروں سے گھورا۔ نہیں، میرا مطلب ہے کہ ادھر کے کیا حالات ہیں؟ ادھر تو میرا بھائی پہلی نظر میں دل ہار بیٹھا ہے۔ زرید خان ہنستے ہوئے بولا۔ وہاں کے حالات کا مجھے نہیں پتا۔ شناور خان نے گہرا سانس بھرتے کہا۔ واہ کیا بات ہے! زرید کی ہنسی رک ہی نہیں رہی تھی۔ شناور اسے دیکھے جا رہا تھا۔ بس بند کر یہ ڈرامے۔ شناور میز سے گاڑی کی چابیاں لے کر اٹھا، زرید کی ہنسی کو اگنور کیے حجرے سے نکل گیا۔ پیچھے سے زرید خان کے کہکے گونج رہے تھے۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب زرید خان منتہا کے کمرے میں داخل ہوا۔ بلیک کلر کے کھلے شرٹ ٹراؤزر پہنے منتہا گہری نیند میں سو رہی تھی۔ زرید خان نے یک ٹک اسے مسلسل 1 گھنٹے سے دیکھ رہا تھا۔ زرید کے جھک کر منتہا کے ماتھے پر پیار بھرا بوسہ دیا۔ وہ نہیں چاہتا تھا اس کی نیند خراب ہو۔ وہ اٹھا اور منتہا پر چادر صحیح کر کے جانے کے لیے مڑا، جب اپنا بازو پھر منتہا کے نرم ہاتھوں کا احسار پایا۔ زرید نے پیچھے مڑ کر اسے دیکھا جو جاگ رہی تھی۔ خانم، تم سوئی نہیں تھی کیا؟ زرید سوالیہ نظروں سے دیکھتے منتہا کے ساتھ بیڈ پر بیٹھے پوچھنے لگا۔ میں سو رہی تھی خان، مگر پھر آپ کی خوشبو اپنے پاس محسوس کر کے جاگ گئی۔ منتہا زرید خان کے سینے میں منہ چھپائے سرگوشی میں بولی۔ میری جان، میں نے نیند خراب کر دی کیا تمہاری؟ زرید خان منتہا کے گرد اپنا احسار مضبوط کرتے بولا۔ نہیں خان، آپ کے آنے سے میری نیند نہیں خراب ہوئی، مجھے سکون ملا ہے۔ وہ اس کے دل کے مقام پر لب رکھتے ہوئے بولی۔ حسین رات، کمرے میں معنی خیز خاموشی، ہلکی ڈیم لائٹ، محبوب اور اس کی قربت زرید خان کو بہکا رہے تھے۔ منتہا کا دل زوروں سے دھڑکنے لگا تھا، پاؤں ہاتھ سن پڑ گئے تھے۔ زرید خان کی قربت، پھر بہت ظلم کر رہی ہو تم مجھ پر جانم، ایک تو اپنے حسن سے اتنا قہر برپا کر رہی ہو، مجھے بہکا رہی ہو تم۔ اگر زرید خان بہک گیا، منتہا خان کی جان مشکل میں پڑ جانی ہے۔ جن سے محبت کی جاتی ہے ان کی قربت سکون دیتی ہے، اور مجھے آپ کی قربت سکون دیتی ہے خان۔ اور گھبرانا شرمانا یہ تو ہوتا رہتا ہے نا، لڑکی ہو، اب شرماؤں گی نہیں تو اور کیا کروں گی؟ منتہا مسکراتے ہوئے زرید خان کے دل کے مقام پر لب رکھتے ہوئے بولی۔ کافی سمجھدار ہو گئی ہے میری جانم۔ زرید خان بیڈ پر لیٹتے ہوئے منتہا کا سر اپنے سینے پر رکھ گیا تھا۔ میں بہت خوش ہوں خان، میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کی ہو جاؤں گی، اور آپ میرے، پھر روز اس طرح آپ کے سینے پر سر رکھ کر لیٹوں گی۔ وہ جذبات سے بھرپور لہجے میں بولی۔ میں بھی بہت خوش ہوں خانم، تم میری پوری دنیا ہو، زرید خان کی محبت ہو تم، زرید خان کا عشق ہو تم، زرید خان کی پوری دنیا ہو تم بن زرید خان کچھ نہیں ہے خانم۔ مجھے نیند آ رہی ہے خان، منتہا منمناتے ہوئے نیند سے بھرپور لہجے میں بولی۔ زرید خان کو واپس پہلے والی ٹون میں آتے دیکھ، میری جان تم سو جاؤ، آپ تو
جائیے، پہلے کوئی آ جائے گا، تم سو جاؤ میری جان، جب تم سو جاؤ گی میں بھی چلا جاؤں گا، تب تک سکون حاصل کرنے دو۔ منتہا کو اپنے سینے پر سے سوتا دیکھ کر اس نے آہستہ سے اس کا سر تکیے پر رکھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ نیند کی وادیوں میں اتر چکی تھی۔ منتہا کے سونے کے بعد ایک محبت بھری نگاہ اس پر ڈالتے لمبے لمبے ڈگ بھرتا کمرے سے چلا گیا۔ کہاں لے کر جا رہے ہو مجھے؟ اپنے بازو پر مضبوط بھاری گرفت محسوس کرتے وہ سسکا۔ زخموں سے چور بدن، جہاں ایک سفید شرٹ تھی جو ہر جگہ سے پھٹی ہوئی بدن پر لگے زخموں کو صاف عیاں کر رہے تھے، قبر میں دفنانے۔ اس آدمی نے زور سے اسے جھٹکا دیا جس سے وہ کہراتے فرش پر گرا جس سے وہ لہراتے فرش پر گرا، جبکہ منہ سے دل خراش چیخ نکلی۔ چپ کر کمینے، تجھے ایسی جگہ لے کر جا رہا ہوں جہاں تجھے اپنے ماں باپ یاد آ جائیں گے۔ مقابل اس کی مزاحمت دیکھتے ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر جڑا۔ اس کی درد بھری آواز فضا میں گونجی تھی۔ نہ جانے کتنے وقت سے وہ یہ سب درد برداشت کر رہا تھا۔ اگر اس کی جگہ کوئی اور ہوتا تو ابھی تک جان بحق ہو جاتا۔ افسوس وہ یتیم تھا، وہ لوگ اسے یتیم خانے سے اٹھا کر لائے تھے۔ اگر اس کے ساتھ کوئی ظلم ہوتا بھی تو کوئی نہیں تھا اس کے آگے پیچھے اسے درد سے نکالنے والا۔ وہ بس آنکھیں موندے اپنی اللہ کو یاد کر کے یہ سب درد سہ رہا تھا۔ آنکھیں مسلسل درد سے رونے پر دھندلی ہو چکی تھی۔ وہ پچھلے ایک ہفتے سے یہاں پر تھا۔ اتنا احساس تک نہ تھا کہ یہ دن ہے یا رات۔ اس کی ساری مزاحمت بیکار تھی۔ وہ اس میں اتنی سکت نہیں تھی، وہ اتنا مزاحمت نہیں کر پا رہا تھا کہ وہ ان درندوں سے خود کو بچائے۔ وہ کب سے اسے نوچے جا رہے تھے۔ وہ بیچارہ کرتا بھی کیا؟ 15 سالہ لڑکا کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ یہاں تجھے کوئی بھی بچانے والا نہیں آئے گا۔ ادھر ہم جو بولیں گے تجھے وہی کرنا ہوگا۔ بنا چونچڑا کے اسے بالوں سے پکڑتے وہ گھسیٹتے ہوئے اندھیرے کمرے میں لے گیا، اور وہ بیچارہ بچہ چیخیں مارتا رہ گیا۔ اے موٹی، کدھر مر گئی؟ ہاجرہ بیگم چلاتے ہوئے بولی، اور وہ جو واش روم میں فریش ہو رہی تھی ہاجرہ کی آواز سنتے ہی ہڑبڑا کر جلدی جلدی کپڑے پہنتے ان کے سامنے حاضر ہوئی۔ لیکن آتے ہوئے اسے 5 سے 6 منٹ لگ چکے تھے۔ کھا کھا کے موٹی ہو گئی ہو، چلا بھی نہیں جا رہا۔ جب میں بلاؤں تو پہلی آواز پہ آ جایا کرو۔ تمہیں پتہ ہے نا شہزاد کو جب بھوک لگتی ہے تو واپس سے باہر ہو جاتا ہے۔ جب میرے بیٹے کو کھانا کھلا کے آ، کب سے بھوکا بیٹھا ہے تیرے انتظار میں۔ میں دلہن مہارانی کے ساتھ کھانا کھاؤں گا، اور یہاں دلہن کے نخرے ہی ختم نہیں ہو رہے۔ اچھا تائی کھانا دینے جا رہی ہے۔ اور عروہ پلیٹ میں سالن ڈالے ٹرے میں رکھے ڈرتے ڈرتے شہزاد کے کمرے میں جانے لگی۔ عروہ ڈر رہی تھی کہ شہزاد پھر سے کوئی بدتمیزی نہ کر دے۔ عروہ کمرے کے اندر داخل ہوئی۔ شہزاد اس کو دیکھتے اس کے قریب آیا۔ دلہن، میں کب سے تیرا انتظار کر رہا ہوں۔ میں تیرے ساتھ کھانا کھاؤں گا اور تو مجھے اپنے ہاتھوں سے کھلائے گی۔ شہزاد بے باکی سے ہاتھ بڑھاتے اس کے چہرے پر پھیرتے ہوئے بولا۔ آنکھوں سے نکلنے والے آنسو کو روکتے عروہ قدم بقدم پیچھے لیتی تھوڑا سا دور ہوئی۔ شہزاد بھائی، اب کھانا کھا لیں۔ نہیں دلہن، تو بھی میرے ساتھ کھانا کھائے گی۔ شہزاد عروہ کا ہاتھ زور سے پکڑے اپنے ساتھ بیڈ پر بٹھانے لگا، اور وہ اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر شہزاد نے بہت زور سے اس کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا۔ اپنے ساتھ گھسیٹتے ہوئے ساتھ بیڈ پر بٹھایا۔ شہزاد نے نوالا بنا کر عروہ کے منہ میں دیا۔ عروہ نے بمشکل نوالا نگلا۔ دلہن دلہن، اب تیری باری ہے، مجھے کھلا۔ وہ بمشکل شہزاد کو کھانا کھلانے لگی، جو کہ کھانا کم اور اس کی انگلیاں زیادہ چاٹ رہا تھا۔ مشکل سے اپنے آنسو ضبط کرتے وہ اسے کھانا کھلاتے اپنے کمرے میں بھاگ گئی تھی۔ اسے اب ماہی کے پلان کے مطابق جلد سے جلد گھر سے نکلنا تھا، تاکہ شہزاد جیسے عذاب سے اس کی جان چھوٹے۔ لیکن وہ نہیں جانتی زندگی اس کا بہت بڑا امتحان لینے والی ہے۔ پیچھے کھائی تھی تو آگے کنواں۔ دانی پلیز اٹھ جائیں۔ دانی اٹھیں، نور آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی، پلیز اٹھیں، مجھے دیکھیے۔ ایک زوردار چیخ دانیال کے منہ سے نکلی، اور وہ آنکھیں بند کر چکا تھا، اور اسی چیخ کے ساتھ ساتھ نور کی چیخ بھی بلند ہوئی۔ نیند میں چیختے نور پسینے سے تر چہرہ لیے تڑپ رہی تھی۔ نور کے نیند میں بلند چیخنے پر مشال، جو ابھی تک جاگ رہی تھی، ساتھ والے کمرے میں تھی، جلدی سے نور کے کمرے میں بھاگتی آئی تھی۔ دانیال جو سونے کی تیاری کر رہا تھا، وہ بھی نور کی آواز سنتے پریشانی سے اس کے کمرے کی طرف آیا۔ جبکہ زارون خان اور حدیقہ خانم کا کمرہ نیچے فلور پر تھا، تو انہیں نور کے چیخنے کی آواز سنائی نہ دی۔ نور میری جان، کچھ نہیں ہوا، آنکھیں کھولو۔ مشال نور کا چہرہ اپنی گود میں رکھتے تھپ تھپاتے ہوئے بولی، جو ابھی بھی نیند میں زور زور سے چلا رہی تھی، اور آنکھوں سے ٹپ ٹپ کر کے آنسو بہنا شروع ہو چکے تھے۔ چہرہ بری طرح پسینے سے تر تھا۔ ہاں، ایک جھٹکا کھا کر نور نیند کی وادیوں سے بیڈ پر اٹھ بیٹھی۔ مشال اور دانیال کو اپنے کمرے میں کھڑے دیکھ اس کا ننھا سا دل کانپ اٹھا تھا۔ وہ ابھی بھی اپنے اس برے خواب کے زیر اثر تھی۔ دانی ٹھیک ہے،
اپنے اٹکتے ہوئے لہجے کو بمشکل قابو میں رکھتے وہ اٹھتی دانیال کے روبرو آئی تھی تاکہ اسے محسوس کر کے اپنے تڑپتے دل کو سکون پہنچائے کہ ہاں اس کا دانی ٹھیک ہے، وہ صرف ایک برا خواب تھا۔ دانی آپ مجھے کبھی چھوڑ کر تو نہیں جائیں گے؟ اپنے بہتے آنسو کو اپنی کوہنی سے صاف کرتے وہ دانیال کے گلے لگی، جو بمشکل دانیال کے پیٹ تک آتی تھی۔ اپنا سر اس کے پیٹ پر رکھے دونوں ہاتھوں کو دانیال کے گرد باندھ دیے اور روتے روتے اسے اپنی کمزوری آگاہ کرنے لگی۔ اپنے ساتھ نرم گلزار وجود کا لگنا دانیال خان کو ایک جھٹکا سا دے گیا۔ پورے وجود میں ایک عجیب سی بے چینی پھیل چکی تھی۔ مشال شرارتی مسکراہٹ چہرے پہ لیے دانیال خان کو آنکھ دباتے کمرے سے 9 دو 11 ہو چکی تھی۔ وہ جانتی تھی اس کی نورے نے ضرور دانیال کے متعلق کوئی برا خواب دیکھا ہوگا۔ ٹڈی لڑکی، شرم نام کی کوئی چیز نہیں ہے، دور ہٹو۔ دانیال نے جھٹ سے اسے دور جھٹکا۔ دانیال کے جھٹکنے پر نور کی آنکھوں سے مزید آنسو رواں ہوئے۔ اس نے شکوہ کناہ نگاہوں سے دانیال خان کو دیکھا جو اسے کبھی بھی اپنے گلے لگنے نہیں دیتا تھا۔ خبردار، اگر کبھی کسی کے سامنے میرے گلے لگی بہت برا کروں گا۔ پھر زندہ ہوں، میں مر نہیں گیا جو گلا پھاڑ کر اس طرح رو رہی ہو۔ نور کب سے رونے پر وہ جھنجھلا اٹھا۔ اللہ نہ کرے ایسی باتیں نہ کرے دانی، نور گھٹی گھٹی آواز میں بولی۔ میں ٹھیک ہوں، پریشان نہ ہو، سو جاؤ، میں بھی سونے جا رہا ہوں۔ ٹڈی ساری نیند اڑا دی۔ ایک بار نکاح میں آؤ میرے، پھر بتاتا ہوں نیندیں جب خراب ہوتی ہیں کیسا فیل ہوتا ہے۔ دانیال غصے میں بھی معنی خیزی میں کہتے نور کو سرخ کرتے اپنے روم میں چلا گیا۔ نور اپنے دھڑکتے دل کو سنبھالتی لیٹ تو گئی مگر نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ دل میں ایک انجانا سا خوف تھا دانیال خان کو لے کر۔ اس نے جو خواب دیکھا، اگر ایسا کچھ سچ میں ہوتا نور تو جاں بحق ہو جاتی، لیکن وہ نہیں جانتی تھی آگے زندگی اس کے لیے بہت امتحانات لے کر کھڑی ہے۔ خوبصورت صبح کا آغاز ہو چکا تھا، سب اپنے اپنے کاموں میں مشغول ہو چکے تھے۔ اس ہفتے زریز خان اور دانیال خان کی شادی تھی، بہت ہی تیاریاں رہتی تھیں اور شادی میں بس 7 ہی دن رہتے تھے۔ عتیقہ خانم، داروان خان، مشال، نور نے بھی کل حویلی آ جانا تھا، حتیٰ کہ دانیال کو بھی داجی کا سخت آرڈر ملا تھا، وہ سب کے ساتھ حویلی میں موجود ہونا چاہیے کہ اسے بھی سب کے ساتھ حویلی میں موجود ہونا چاہیے۔ موٹی ادھر آ کمینی۔ صبح صبح حاجرہ بیگم اٹھتے عروہ کو آوازیں دینے لگی جو نماز ادا کر کے کچن میں ناشتہ بنا رہی تھی۔ اپنی تائی کی آواز سنتے عروہ جھٹ سے سارے کام چھوڑتے ان کے سامنے حاضر ہوئی، ورنہ آج پھر سے وہ اسے یوں نہیں جانے سے منع کر دیتی۔ میرا ناشتہ بنا، پھر یہ گندا سڑا ہوا منہ لے کر چلی جانا پڑھائی کرنے۔ پتہ نہیں کیا سوچ کر تیرا بھائی تجھ جیسی موٹی کو پڑھا رہا ہے، تجھے تو صرف کھانا ہی آتا ہے۔ ایک دفعہ تیری شہزاد سے شادی ہونے دے، پھر میں تیرے پر کاٹتی ہوں۔ بے حیا لڑکی، پڑھائی کرنے کے بہانے لڑکوں سے ملنے جاتی ہے، فالتو میں تیرا بھائی تجھ پر اپنا پیسہ خرچ کر رہا ہے۔ میں آپ کے لیے ناشتہ لے کے آتی ہوں۔ اپنی آنکھوں میں آئی نمی کو پیچھے دھکیلتے عروہ جلدی سے حاجرہ بیگم کے لیے ناشتہ لے آئی تاکہ وہ بھی تیار ہو کے یونی کے لیے نکل سکے، کچھ دیر تو اس کے دماغ پرسکون ہو سکے، ورنہ گھر میں ہر وقت اسے اپنے ہی بھائی کے پیسے کھانے پر تانے ملتے رہتے تھے۔ السلام علیکم۔ عادل خان کو کلاس روم میں آتے دیکھ سب نے احتراماً سلام کیا۔ وعلیکم السلام ایوری ون، آئی ہوپ سب ٹھیک ہوں گے۔ شروع کرتے ہیں آج کا لیکچر۔ سنجیدگی سے بورڈ پر آج کا ٹاپک لکھتے ہوئے لیکچر شروع کر چکا تھا۔ مس عروہ، آپ کا دھیان کہاں ہے؟ عروہ گہری سوچوں میں گم اپنا سارا دماغ مفلوج کرتے حاجرہ بیگم کی تلخ باتیں یاد کر رہی تھی۔ عادل خان کی آواز سن کر یکدم اپنی جگہ سے اچھلی۔ جی سر، یہی ہے وہ، بس وہ شرمندہ ہوتے ہچکچاتے بولی۔ میں نے ابھی تک جو پڑھایا آپ مجھے شارٹ کر کے بتا سکتی ہیں؟ نہیں سوری پروفیسر خان، اپنی آنکھیں زور سے میچتے عروہ کپکپاتے لہجے میں بولی۔ ماہی نے گھور کر اسے دیکھ کر کچھ بولنا چاہا لیکن خاموش ہو گئی۔ سٹ ڈاؤن، لیکچر پر دھیان دے، عادل سختی سے بولا، جس پر سب اسٹوڈنٹ کے چہرے پر دبی دبی مسکراہٹ تھی۔ عروہ کے اترے ہوئے چہرے کو دیکھتے، کل آپ سب نے اسائنمنٹ بنا کر مجھے چیک کروانا ہے۔ عادل خان سب کو اسائنمنٹ دیتے لیکچر ختم ہونے کے بعد اپنے کیبن کی طرف چل دیا تھا۔ تم جس مشن پر جا رہے ہو وہ تمہارے لیے بہت خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ ایک بات یاد رکھنی ہے، تمہیں اپنا گھر سب کچھ بھولنا ہوگا، صرف اور صرف مشن پر دھیان دینا ہوگا۔ کچھ دنوں سے میں تمہاری بے چینی کو بخوبی محسوس کر رہا ہوں۔
سلطان شاہ نے سکون بھرے لہجے میں کہا، جبکہ آفی کی آنکھوں کے کنارے نم ہونے لگے۔ دل سے ایک ہی پکار نکلی، میری بہن، تم پاکستان سینٹرل جیل میں جاؤ گے ایک قاتل بن کر، جس کا تعلق ایک کام سے گھرانے سے ہوگا۔ ایک بار مل سکتا ہوں؟ آفی نم زدہ لہجے میں اجازت مانگنی چاہیے۔ سلطان شاہ نے ایک کاٹ دار نظر آفی کے چہرے پر گاڑی۔ نہیں ملنا، ایسے نہ دیکھوں ورنہ مجھ سے محبت ہو جائے گی۔ آفی دانت نکالتے بولا، لگتا ہے میرے ہاتھوں سے قتل ہونا چاہتے ہو سلطان شاہ، ایک آئیبرو اچکاتے بولا۔ میری محبوبہ، میں آپ کے ہی تو اشاروں پر چلتا ہوں، کیا ہو گیا اگر آپ کے پیارے پیارے ہاتھوں سے قتل ہو جاؤں؟ آفی، سلطان شاہ نے اپنی سرخ انگارہ آنکھیں آفی کو دکھائی۔ ہائے جی میری محبوبہ، حکم کرے، اگر اتنی محبت سے مجھے پکاریں گے یہ دیوانہ اپر فدا ہو جائے گا۔ آفی اپنے ہاتھ نچا نچا کر کہنے لگا، وہ کہاں باز آنے والا تھا تمہاری تو، بند کرو یہ اوور ایکٹنگ۔ سلطان شاہ کو جیب سے پستول نکالتے دیکھ آفی کمرے سے 9 11 ہو چکا تھا، جیسے وہ یہاں موجود تھا ہی نہیں۔ یار شاندے، میں کل سے کالج نہیں آؤں گی، میں نے ایک ہفتے کے لیے آف لیا ہے، میرے لالا کی شادی ایک ہفتے بعد ہی آؤں گی۔ ہانی اداسی سے کہتے شاندے کے گلے لگی تھی۔ بہت ہی کم وقت میں دونوں کی بہت اچھی خاصی دوستی ہو چکی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کے بارے میں بہت کچھ جان چکے تھے۔ میں تمہیں بہت مس کروں گی ہانی، میں شناور لالا کو کہوں گی میرے ساتھ تمہارے گھر آئے، ویسے بھی ہر 2 دن بعد میرے لالا کا مردان میں چکر لگتا ہے، ان کے ساتھ آ کر پھر میں تمہیں دعوت دوں گی، تم بھی میرے لالا کی شادی پہ آنا، انجوائے کریں گے۔ مورے نہیں چھوڑے گی، شاندے اداسی سے بولی۔ کیسے نہیں چھوڑیں گی؟ میں سیدھا تمہارے بابا سے بات کروں گی، دیکھنا، اور میرے لالا بہت اچھے ہیں، جب وہ تمہارے بابا سے بات کریں گے تمہارے بابا خود کہیں گے ٹھیک ہے میں لے آؤں گا شاندے کو، دیکھنا۔ ہانیہ چہکتے ہوئے بولی، لو میرے بابا آ گئے ہیں۔ دونوں باتیں کرتے کالج کا گیٹ عبور کر گئی، سامنے ہی شاندے کے بابا اسے لینے کے لیے آ چکے تھے، اور میرے لالا بھی آ گئے، دیکھو۔ ہانیہ نے شاندے کا کندھا تھپ تھپاتے اسے شناور خان کی جانب متوجہ کیا، جو ابھی گاڑی سے اترا تھا۔ اپنی جھکی پلکیں اٹھا کر شاندے نے شناور خان کو دیکھا، اس کی آنکھیں پھیلی تھی، اس نے اپنے لب دانتوں تلے کچلے، یہ وہی بندہ تھا جسے اس نے گالیوں سے نوازا تھا۔ اوکے ہانی، میں چلتی ہوں، بابا انتظار کر رہے ہیں، اللہ حافظ۔ شاندے جلدی سے ہانیہ کو اللہ حافظ کہتے دور کھڑے روزی خان کی جانب بھاگی تھی، اور ہانی ارے ارے کرتی رہ گئی۔ وہ شاندے کو اپنے لالا سے ملوانا چاہتی تھی، لیکن وہ تو چلی گئی۔ کیا ہوا گڑیا؟ کچھ نہیں لالا، وہ اپنی فرینڈ کو آپ سے ملوانا چاہتی تھی لیکن وہ چلی گئی۔ اچھا کوئی بات نہیں گڑیا۔ اپنے بازو کا مضبوط حصار اس کے گرد باندھتے وہ ہانی کو گاڑی میں بٹھا گیا، لیکن پیچھے مڑ کر شاندے کو ایک نظر دیکھنا نہ بھولا جو بائک پر بیٹھ رہی تھی۔ افنان جو کب سے عروا کو کالز کر رہا تھا لیکن کوئی اٹھا نہیں رہا تھا، وہ 5 سے 6 دفعہ اسے کالز کر چکا تھا۔ آخری دفعہ ٹرائی کرنے کا سوچتے اس نے کال ملائی، جو کہ پہلی بیل پر ریسیو کر لی گئی۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسا ہے میرا بچہ؟ ہاجرہ بیگم محبت پاش لہجے میں بولی۔ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ اور گڑیا کہاں ہے؟ کب سے کالز کر رہا ہوں لیکن نہیں اٹھا رہی۔ افنان پریشان ہو گیا، پریشانی سے گویا ہوا۔ عروا کا نام سنتے ہاجرہ بیگم کا حلق کڑوا سا ہو گیا تھا۔ بیٹا وہ بھی ٹھیک ہے، پریشان نہ ہو، سوئی ہوئی ہے بیچاری، آج دیر سے کالج سے آئی تھی اس لیے میں نے آرام کرنے کا کہا۔ اپنے لفظوں میں ملاوٹ کرتے وہ بے حد اطمینان سے بولی۔ اچھا ٹھیک ہے تائی جان، اگر گڑیا اٹھے کہنا بھائی کی کال آئی تھی، مجھے کال بیک کرے۔ ٹھیک ہے، وہ اٹھے گی تو میں کہتی ہوں، مجھے ضروری کام ہے، میں پھر بات کرتا ہوں۔ افنان الوداعی کلمات کہتے کال بند کر گیا۔ لالا پلیز پلیز مجھے لے چلیں شاندے کے گھر، دوپہر سے شام سے رات ہو چکی تھی، اور بیچاری ہانیہ شناور خان کو منتیں کر کر کے پاگل ہو چکی تھی کہ وہ اسے مردان اپنے ساتھ شاندے کے گھر لے چلے تاکہ وہ اسے شادی کی دعوت دے سکے۔ تم کارڈ بنا دو گڑیا، میں ان کے گھر دے آؤں گا، تمہیں جانے کی کیا ضرورت ہے؟ لالا آج سمجھ کیوں نہیں رہے؟ میرا جانا ضروری ہے کیونکہ اس کی مورے کبھی بھی اسے نہیں بھیجے گی جب تک ہم ان کو ریکویسٹ نہیں کریں گے۔ آپ سمجھ کیوں نہیں رہے؟ پلیز پلیز پلیز، اگر آپ نے میری بات نہ مانی تو میں آپ سے پکا والا ناراض ہو جاؤں گی۔ اب کی بار ہانیہ نے دھمکی دی تھی جو اس کے حق میں ثابت ہوئی تھی، اور شناور خان اپنی گڑیا کے سامنے بے بس ہوتا حامی بھر چکا تھا۔ ورلڈ بیسٹ لالا، لو یو سو مچ۔ پھر کل صبح چلتے ہیں، ان کے گھر ویسے بھی کالج سے آف ہے، اگر شناور خان کو پتا ہوتا یہ وہی لڑکی ہے جو اس کی راتوں کی نیند اڑا بیٹھی ہے تو وہ پہلی فرصت میں ہانی کو لیتے خود ہی اس کے گھر دعوت دینے جاتا۔
आओ यार कैंटीन चले, मुझे बहुत भूख लगी है। माही उर्वा को अपने साथ कैंटीन ले जाने लगी। इतने दिनों बाद तो लास्ट 2 पीरियड फ्री मिले हैं, आओ एंजॉय करें। नहीं यार माही, मुझे घर जाना है। आज अगर जल्दी फ्री हो गई तो घर चली जाऊंगी, ताकि ताई को दोबारा बातें सुनाने का मौका ना मिले। यार एक तो तुम हर वक्त ताई से खौफ ज़दा होती हो। आओ चलो कुछ खाते हैं घर में, तुम्हें तुम्हारी ताई कौन सा अच्छा खाना खिलाएगी। चलो यार प्लीज़ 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 प्लीज़। माही उर्वा को मिन्नतें करने लगी। अच्छा बाबा बस चलो, चलते हैं। एक तो तुम जब तक अपनी बात न मनवा लो तुम्हें सुकून कहाँ मिलता है। दोनों गपशप में इतना मसरूफ थी कि छुट्टी की बेल बजी। उर्वा हड़बड़ाकर खड़ी हुई। यार हमें इतनी देर हो गई, टाइम का कुछ पता ही नहीं चला। अच्छा अच्छा घबराओ नहीं, मैं अपनी बुक्स क्लास रूम से लेके आती हूँ। अच्छा यार जल्दी आ जाना, फिर हम दोनों एक साथ निकलते हैं, ठीक है। 15 मिनट गुजर के माही अभी तक वापस नहीं आई। सब स्टूडेंट आहिस्ता आहिस्ता घरों को जाने लगे और वह माही को देखने क्लासरूम की तरफ जाने लगी। रास्ते में अपनी क्लासमेट से पूछा कि माही क्लासरूम में तो नहीं है। उन्होंने कहा हमें नहीं पता, आप खुद चेक कर लें। जिस पर मजबूरन उर्वा को खुद क्लासरूम की जानिब जाना पड़ा। क्लासरूम का एरिया पूरा खाली हो चुका था। वो अपने क्लासरूम के अंदर गई। क्लासरूम में कोई भी नहीं था। उर्वा अभी पीछे मुड़ी, किसी ने क्लासरूम का दरवाज़ा झट से बंद कर दिया। उर्वा सन दिमाग से दरवाजे को देख रही थी। वो आंखें फैलाए तेजी से दरवाजे के करीब गई, आवाज लगाई, कोई है? दरवाजा खोल दें। डर से उसके पसीने छूट रहे थे। कोई है? प्लीज मुझे यहाँ से निकालें। और वह दरवाजा पीट रही थी, उसका सांस उखड़ने लगा था घबराहट से। अल्लाह जी मुझे बचा लें प्लीज, आज बचा लें। सब यूनिवर्सिटी खाली हो गई थी, कोई नहीं था। उर्वा की आवाज़ सुनने के लिए उर्वा रोते रोते कभी दरवाज़ा पीटती, कभी आवाज़ें लगाती थी। उस वक्त उसकी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं था। वो दरवाजे के पास बैठकर अपनी ताई के बारे में सोचने लगी कि अगर मैं घर नहीं पहुंची तो वो उसके बारे में उसके भाई को क्या बोलेगी। वो यही सोच सोच कर उसका बुरा हाल हो गया था। वो खिड़की के पास आई और उसे यूनी में कोई नजर नहीं आया। वो चीखती रही, चिल्लाती रही, पर वहां पे कोई नहीं था सुनने के लिए। वो अब इस वक्त को कोस रही थी जब माही को देखने के लिए क्लास में आई। उसे माही पर बेहद गुस्सा आ रहा था कि जब मैं बाहर नहीं थी तो वो मुझे ढूंढने के लिए अंदर नहीं आ सकती थी। क्या वजह थी जो माही मुझे इस तरह छोड़ के चली गई। एक दफा फिर दरवाजे के पास आकर दरवाजा पीट रही थी कि शायद और आगे उसे यहाँ से निकाल, कोई आके उसे यहाँ से निकाल दे। पर नहीं, बहुत देर बाद कोई गुजरने के कोई बाद वो बिखरी हालत में फर्श पर काफ़ी देर गुजरने के बाद वो बिखरी हालत में फर्श पर दरवाजे से टेक लगा के बैठ गई। उससे अभी भी कोई आसार नज़र नहीं आ रहे थे यहाँ से निकलने के। बस वो अपने खुदा से ही दुआ कर सकती थी को मुआवजा कर दे और इसे यहाँ से निकाल ले, वरना उसकी चाची इसको जिंदा ज़मीन में दफन कर देती। जब कुछ देर बाद उसे क्लासरूम की तरफ बढ़ते कदमों की आवाज़ सुनाई दी। दोपहर के तकरीबन 3 बज रहे थे। कदमों की आवाज़ सुनते उर्वा फौरन खड़ी हो गई। मैं यहाँ फंस गई हूँ, कोई निकालो मुझे यहाँ से प्लीज़। वो अपनी तरफ बढ़ते कदमों की आवाज़ सुनती उखड़ी सांसों से बमुश्किल बोल पा रही थी। आदिल जो अपना मोबाइल केबल में भूल गया था वो लेने आया था। किसी लड़की की आवाज़ सुनकर क्लासरूम की तरफ आया। कौन है यहाँ? आदिल ने ऊंची आवाज में वो पूछने लगा। जानी पहचानी आवाज सुनते उर्वा उछल के पीछे हुई। सर मैं यहाँ पर बंद हो गई हूँ, प्लीज मुझे बाहर निकालें। आदिल दरवाजे के करीब आया, पर इस दरवाजे पर ताला लगा था। इधर उधर नजर घुमाई और पूरी यूनी खाली पड़ी हुई थी। आप नाम क्या है? आदिल दरवाजे के करीब खड़े होकर पूछ रहा था। सर मेरा नाम उर्वा है, प्लीज मुझे बचाएं। वट, तुम यहाँ क्या कर रही हो? आदिल को कुछ अजीब सा लगा। एक स्टूडेंट का क्लासरूम में बंद होना पिछले 3 घंटों से। अपने केबिन की तरफ जाते आदिल ने कोई नुकीली चीज तलाश करनी चाहिए जिससे वो ताला खोल पाए। जब उसे एक पिन नजर आई थी जो बहुत बारीक नुकीली थी। आदिल ने पिन से खोलने के लिए ट्राई की। उसका लक था जिसके बायस ताला खुल गया। उसने दरवाजा खोला ही था। वह जो डरी थहमी डेस्क के साथ लगकर बैठी हुई थी, आंखें बुरी तरह रोने के बाद धुंधली हो चुकी थी। वो अपने होशो आवाज खोते झूलती फर्श पर गिर गई। आदिल जल्दी से उसकी जाने बढ़ा। सुने, आंखें खोलें, आप ठीक हैं? आदिल उसके गाल थपथपाते हुए बोला, जिसकी आंखें रो रो कर सूज चुकी थी जबकि दुपट्टा फर्श पर सलामी दे रहा था। उर्वा ने हल्की सी आंखें खोलकर आदिल को देखने की कोशिश की, लेकिन उसकी आंखें ही नहीं खुल रही थी। आदिल तो उर्वा की ऐसी हालत देखकर परेशान हो गया। वो जल्दी से उर्वा को उठाना चाहा, लेकिन उर्वा का भारी सरापा उठाना उसके लिए काफी मुश्किल था।
عادل बेचारे से तो उठाया ही नहीं जा रहा था। उफ़ आप इतनी मोटी क्यों हैं? आदिल बस सोच ही सका था, कहना नहीं चाहता था। जबकि आदिल ने फिर से उर्वा को उठाने की कोशिश की थी। बेचारे आदिल ने उर्वा को उठा तो लिया था, लेकिन उर्वा ने हल्की सी आंखें खोलकर अपने ऊपर झुके आदिल को देखा, और आदिल को अपने ऊपर झुके देखकर उर्वा की चीख निकली थी। और बेचारा आदिल जितने मुश्किल से उर्वा को उठाया था, और उर्वा की चीख सुनते लड़खड़ाते धड़म से दोनों नीचे गिरे थे। उर्वा नीचे और आदिल उसके ऊपर। आदिल के होंठ उर्वा के होंठों से टच हुए थे। वो जो इस हमले के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। टाइलों वाले फर्श पर नीचे गिरने की वजह से उर्वा की कमर जैसे टूट सी गई थी। जबकि आदिल अपने लबों पर आदिल के लबों का लम्स पाते उर्वा की तो पूरी की पूरी आंखें खुली थी। वो फटी फटी आंखों से आदिल को देखने लगी थी। आदिल की तो हालत कुछ ऐसी थी, वो बुत बना हुआ उर्वा की फैली आंखों में देख रहा था। अपने वजूद में फैलती सनसनाहट पर उर्वा को होश आया। उर्वा ने उसे खुद पर से उठाना चाहा तो आदिल भी होश में आते पीछे होने के लिए उठा। दोनों को शर्मिंदगी ने आन घेरा था। उर्वा के मुंह से एक जोरदार चीख बरामद हुई। उसके बाल आदिल की शर्ट के बटन में फंस चुके थे, और इससे पहले कि आदिल पीछे होता उर्वा के फिर से चीख निकली थी। सर ध्यान से, मेरे बाल। आदिल ने अपनी शर्ट को देखा जिसके बटन में उर्वा के बाल फंसे थे। रिलैक्स हो जाए, मैं करता हूँ। इस अचानक अफ्तार पर आदिल खुद कंफ्यूज हो गया था। उसके साथ पहली दफा ही कुछ ऐसा अजीब सा मामला पेश आया। वो क्या करता क्या नहीं, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। आदिल ने जल्दी से उर्वा के बाल अपने बटन से छिड़वाते खड़ा हुआ, जबकि दर्द के बायस उर्वा की आंखों में मोटे मोटे आंसू चमके थे। बेचारी की तो कमर ही टूट गई थी, उससे तो खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था। प्रोफेसर खान प्लीज आप मुझे उठाने में मदद करें, ये मेरी कमर में बहुत दर्द हो रहा है, रोंदी आवाज में कहते वो बेतहाशा रो दी थी। उसने उर्वा के सामने अपना हाथ आगे बढ़ाया तो उर्वा ने नेकी समझकर उसका हाथ थाम लिया था, लेकिन फिर भी वो दर्द के बायस और अपने भारी सरापे के बायस उठ नहीं पाई। शिद्दत से उसे रोना आया था। वाकई ठीक कहती थी हाजरा बेगम, उसे कम खाया करो, इतनी भारी हूँ, अपने सहारे उठ भी नहीं सकती। आदिल घुटनों के बल बैठते उसे एहतियात से उठाया। प्लीज आप रोए मत मिस उर्वा, अब यहाँ कैसे बंद हो गई? मैं अपनी फ्रेंड को ढूंढने आई थी, किसी ने दरवाजे को लॉक कर दिया। मेरी ताई अम्मी मेरी जान ले लेंगी। आंखों में ढेर सारे आंसू ठहर कर लड़ियों की सूरत बह रहे थे। मैम मेरा चश्मा। आंखों के सामने अंधेरा छाते देख उर्वा ने अपना चश्मा तलाश करना चाहा जो पास ही पड़ा था। आदिल इतना तो समझ चुका था जरूर इसे बंद करने में किसी न किसी की शरारत थी, लेकिन सारे मामले को कल प्रिंसिपल के सामने रखने का सोचते वो फिर से उसकी जाने मतवज्जा हुआ। आपका घर कहाँ है, मैं छोड़ देता हूँ। एक बार फिर उर्वा को हाजरा याद आई थी। कभी वो थोड़ा यूनि से लेट हो जाती, हाजरा बेगम उसे पता नहीं क्या क्या लकब से नवाजती है, लेकिन आज तो वो 3 घंटे से यहाँ थी। पता नहीं घर जाकर उसके साथ क्या होना था, लेकिन उसे घर जाना था। अपने आंसू साफ करते वो बामुश्किल उठी। आदिल खान भी कंधे उचकाते उसके साथ पीछे पीछे चल दिया, लेकिन उसका डरना खौफ ज़्यादा होना वो बखूबी महसूस कर चुका था। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड लेकर मैं फिर आऊंगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।